अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल से, उसकी रहमत से, उसके करम से इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। हमारे मुआशरे में जो आज सबसे ज़्यादा जो इखलाकी बुराई फैल रही है, वो है हसद। हर इंसान चाहे वो गरीब है, अमीर है, वो किसी भी रिश्ते में है, वो किसी भी स्टेट में है, वो किसी भी जगह पे है, किसी ओहदे में है, घर में है, औरत है, मर्द है, कोई भी इस बीमारी से बचा हुआ नहीं। हसद एक ऐसी बीमारी है जो फैलती जा रही है, वो हर जगह हर इंसान को अपनी लपेट में ले रही है। अच्छा, देखते हैं कि हसद है क्या। हसद हम इंसानों से नहीं करते, हम किसी के ओहदे से नहीं करते, हम किसी के रुतबे से नहीं करते। हसद ये है कि हमें अल्लाह ताला की तकसीम पे एतराज होने लगे। हम अल्लाह ताला को मुआज़ अल्लाह उसकी जो तकसीम है, उसकी जो अक्ल है, वो जो चीजें बांटता है ना, हमें उस पे एतराज होने लग जाता है। ये किस तरह है? अब देखें, कोई भी इंसान है, कोई उसका रिश्तेदार है, अल्लाह ताला ने उसे बहुत अच्छा घर दिया हुआ है, अल्लाह ताला ने उसे बेहतरीन वसाइल दिए हुए हैं, उसे नेक औलाद दी हुई है, उसके पास रब सोने की बड़ी खैर है। और अब देखने वाले उसे हसद करने लग जाएं कि भाई ये चीज इसके पास क्यों है। हम डायरेक्ट अल्लाह ताला से बात कर रहे होते हैं कि अल्लाह सुने, ये तो इसके पास नहीं जानी चाहिए थी, ये तो इसका अहल ही नहीं है, पता नहीं इसको क्यों दे दी। इस बंदे में तो इस चीज की इतनी अकल ही नहीं थी, इसको औलाद भी नेक दे दी, क्यों दे दी अल्लाह। इसको घर इतना अच्छा दे दिया, इसे बीवी इतनी अच्छी दे दी। माशाल्लाह, हम अल्लाह ताला पे, उसके फैसलों पे, उसकी अकल पे एतराज करने लग जाते हैं। यही असर है। और आप यहाँ से देखें कि जो इंसान हासिद है, जिसे अल्लाह ताला के फैसलों पे एतराज है, जिसे उसकी तकसीम पे एतराज है, वो इंसान कभी जमाने में कामयाब हो सकता है? वो कभी इंसान सुकून से रह सकता है? वो कभी खुश हो सकता है? कभी भी नहीं हो सकता। देखिए ना, अल्लाह ताला की तकसीम तो इतनी प्यारी है, इतनी सोनी है, इतना वो कमाल का रब है, इतनी प्यारी तकसीम करता है, इतना प्यारा नवाजता है सबको। उसने जहां जिसको जहां जहां पे रखा हुआ है ना, उसने बड़ा ही सोना रखा हुआ है, बड़ा सोना रखा हुआ है। जिसने उसने जिसको दौलत दी हुई है, जो उसने उसको औलाद दी हुई है, जो उसने उसको खूबसूरत बनाया हुआ है, जैसा भी रखा हुआ है, तो उसने बनाया हुआ है। जी, वो जो चाहे कर सकता है, वो जिससे चाहे दे सकता है। वो तो वाहदा ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। तुम कौन होते हो उसके फैसलों पे एतराज करने वाले? तुम कौन होते हो उसे बताने वाले? ऐ इंसान, क्या तुम इतने समझदार हो गए हो? क्या तुम्हारी अक्ल अल्लाह से भी माज़अल्लाह बड़ी हो गई है कि तुम उसके फैसलों पे एतराज करने लगो कि अल्लाह ताला, ये चीज तो उस बंदे के पास जानी नहीं चाहिए थी, ये तो मेरे पास आनी चाहिए थी। माज़अल्लाह में इस बात पे भी एतराज होता है कि अल्लाह सुने, तूने उसे इतना गोरा बनाया हुआ है, तूने देखो उसे कितने खूबसूरत बाल दिए हुए हैं, अल्लाह सोनिया तूने उसे कितना प्यारा पुरकशिश बनाया हुआ है, मैं ऐसा नहीं हूँ, मुझे ऐसा नहीं दिया, मुझे ऐसा क्यों नहीं बनाया। भाई क्यों? उसने जिसको जैसा बनाया ना, बड़ा ही प्यारा बनाया। उसने जिसको जो दिया है, बहुत ही बेहतरीन दिया है। हमें हसद नहीं करना। और हर इंसान किसी भी तौर पे खुश हो सकता है, हासिद कभी खुश नहीं हो सकता। वो क्यों खुश नहीं हो सकता? क्योंकि वो रब से खुश नहीं है, उसे उसी की तकसीम पे एतराज है, वो उसी से खुश नहीं है, वो उसी से राजी नहीं है, तो वो कैसे राजी हो सकता है? और ये हासिद को अगर लगता है ना कि मैं दूसरों का बुरा कर रहा हूँ, यकीन जाने वो किसी का बुरा नहीं कर सकता। कोई किसी से उसकी किस्मत नहीं छीन सकता, कोई किसी से उसका रिज़्क नहीं छीन सकता, कोई किसी के हसद करने से किसी को कुछ बिगाड़ नहीं सकता। हाँ, अलबत्ता वो अपना कुछ नहीं छोड़ता। उसको हर वक़्त दूसरों का ही पड़ा रहता है, हर वक़्त वो दूसरों पे बातें करता रहता है, हर वक़्त उसे किसी न किसी बात से बेसुकूनी रहती है। हाँ, ये होता है कि वो अपना बड़ा नुकसान कर बैठता है। वो अपने लिए कोई राह अच्छी निकाल नहीं सकता, वो कभी मूव ऑन नहीं कर सकता, वो कभी कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि उसका ध्यान तो अपने पे है ही नहीं है ना। उसका तो सारे का सारा ध्यान जो है लोगों पे है। कभी किसी की किसी बात पे है, कभी किसी की किसी बात पे है, तो वो कैसे खुश हो सकता है? हासिद कभी ज़िंदगी में खुश नहीं हो सकता, वो कभी कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि वो अल्लाह से खुश नहीं है।
اور جو رب سے خوش نہیں ہوگا اسے سکون کیسے ہوگا؟ وہ خوش کیسے ہو سکتا ہے؟ کامیاب کیسے ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا۔ ہمیں کبھی بھی دوسروں سے حسد نہیں کرنا، کیونکہ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ ہم دوسروں سے حسد نہیں کر رہے ہوتے، ہم اپنے رب کے فیصلوں پہ معاذ اللہ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں۔ تمہیں اس نے جس جگہ رکھا ہے تم خود کو دیکھو تو صحیح، تمہارے پاس شکر ادا کرنے کی اتنی وجہ نکل آئے گی نا کہ تم اس کے سجدے میں پڑ جاؤ گے، تم اس کا شکر ادا کرنے لگ جاؤ گے۔ تمہیں اس نے اولاد دی، تمہیں اسے بہترین بیوی دی ہے، شوہر دیا ہے، تمہارے اتنے اچھے وسائل دیے ہیں، تمہیں گھر دیا ہے۔ بہت سے لوگ تمہاری جیسی زندگی گزارنے کے پہ رش کرتے ہیں کہ یار کاش ہمارے پاس بھی ایسے ہو، تم کہتے ہو کہ میرے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے، سارا تو اس نے میرے بھائی کو دے دیا، سارا تو اس نے فلاں رشتے دار کو دے دیا، سارا تو اس نے بے عقل بندے کو دے دیا۔ تو اسے پتا ہے اس نے کسی کو کہاں رکھنا، اسے پتا ہے اس نے کس کو کیا دینا۔ تم کون ہوتے ہو؟ تم تو کسی کی خوبیوں کو بھی نہیں چھوڑتے، تم تو دوسروں کی خوبیوں پہ جو ہے وہ حسد کرنے لگ جاتے ہو۔ تھوڑا سا بیچارہ کوشش کر کے کامیاب ہونے لگے تو تم حاسد بن جاتے ہو، تم نظریں لگانے لگ جاتے ہو۔ کہ تمہیں کچھ خوف خدا نہیں، تم کس کی فیصلوں پہ اعتراض کر رہے ہو؟ تم اس انسان سے تو حسد کر ہی نہیں رہے، تم تو ڈائریکٹ رب سونے سے پنگے لینے لگ گئے، تم تو پھڈا لگا رہے ہو رب سے، تم تو اس پہ اعتراض کرنے لگ گئے۔ تم تو کہتے ہو کہ بھئی تم نے ایسا کیا تو کیا کیوں؟ یہ تو سارا میرے پاس آنا چاہیے تھا، یہ تو سارا مجھے ملنا چاہیے تھا، تمہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ بھئی اسے پتہ ہے، اسے پتہ ہے اس نے کس کو کیا کب دینا ہے، اسے سارا پتہ ہے۔ وہ بڑا بہترین فیصلے کرنے والا ہے، تمام کائنات کا رب ہے، ہر چیز پہ قادر ہے، اس سے پتہ ہے اس نے کب کس کو کیا نوازنا ہے، کس انسان کو کس جگہ پہ رکھنا ہے۔ اس کے فیصلے بڑے سونے ہوتے ہیں، اس پہ ہمیں اعتراض نہیں کرنا، ہمیں اس کی باتوں پہ آمین کہنا ہے، ہمیں اس کی رضا میں راضی رہنا ہے، ہمیں اس نے جہاں پہ رکھا ہے کہنا ہے ربا سونے تیرا بڑا شکر ہے میں اسی لائق تھا، تیرا بڑا شکر ہے میں تو بڑا ہی نہ لائق ہوں، میں تو بڑا ہی گنہگار ہوں، جو تو نے مجھے دیا ہے یقین جان میں اس کے بھی لائق نہیں، لیکن الحمدللہ تو نے مجھے دیا۔ یہ کر کے تو دیکھیں، اس کی رضا پہ راضی رہ کے تو دیکھیں، اس نے جس کو جو دیا دیکھے نا تو دعا کیا کرے یا اللہ تو اس کو دے سکتا ہے میرے مالک، بے شک تو میرا بھی رب ہے، مجھے بھی عطا کر، اللہ تیرا بڑا شکر، تو نے مجھے بڑا دیا لیکن میں نے تجھے سے مانگنا ہے، اے میرے سونے اللہ مجھ پہ بھی عطا کر، مجھ پہ بھی اپنی رحمتیں کر۔ ابا جس نے تو نے جو دیا نا میرے مالک دل میں خیال بھی نہ لے کے آنا پھر ابا سونے میں تو بے گھر ہوں، کرایہ دار ہوں، دیکھ رہا لوگ تو نئے نئے گھر تعمیر کر رہے ہیں، بڑے بڑے ان کے پاس بنگلے ہیں، ابا سونے نہیں یار، ان کا رب ہے تو تیرا بھی رب ہے، ان سے مانگ، اس کے ترلے کر، اس سے دعائیں مانگ، بجائے اس کے تو کہہ ربا اس کو کیوں دے رہا، جس کا ہے اسے کیا رب تیرے نصیب میں کرے، اللہ تجھے بوتا دے، رب تجھے نصیبوں میں کرے، رب تجھے ادھر خوشیاں اور سکون دے، اور یقین جان پھر رب جو تیرے پہ کرم کرے گا، پھر جو تیرے پہ نعمتوں کی وہ برسات کرے گا تو اندازہ نہیں کر سکتا، تو سوچ نہیں سکتا، اس نے پہلے بھی کم نہیں دیا، ہماری اوقات سے ہماری اہلیت سے یقین جانو بڑا زیادہ دیا، ہم اس چیز کے لائق نہیں ہیں، ہم بڑے گنہگار ہیں، ہم کسی چیز کے لائق نہیں ہیں، ایون جو اس نے ہمیں عزت دے رکھی ہے نا ہمارے گناہ چھپا کے، یقین جانو اس کا تو یہی بڑا احسان۔ کبھی دوسروں کی نعمتوں کو نظر نہ لگایا کرے، ہر ایک کو حسد کی نگاہ سے نہ دیکھا کرے، آپ لوگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، جو اس نے نصیب میں لکھا ہے، جو اس نے کسی کو دینا ہے وہ دینا ہی دینا ہے، وہ بڑی قدرت والا، تم کسی سے چھین نہیں سکتے، لیکن حسد کر کے خود کا سکون برباد نہ کرو، اپنی آنے والی نسلوں کو برباد نہ کرو، اس چیز پہ غور و فکر کرو، چھوڑ دو حسد، اس کی رحمتوں پہ، اس کی نعمتوں پہ شکر ادا کرنا شروع کر دو، جس کو اللہ نے دیا ہے نا اس کے لیے دعا کیا کرو، دعائیں کیا کرو تاکہ تمہیں بھی ملے، اور آپ کے پاس جو کچھ ہے اس کا شکر ادا کیا کرو، حاسدین کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے سوائے اپنے، تم اپنی آگ میں صرف آپ ہی جلس رہے ہوتے ہو، اس میں کسی کا کچھ بگاڑ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اخلاقی برائی سے بچائے، ہمیں ہمیشہ اپنا شکر گزار بندہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اس کے فیصلوں پہ اعتراض کرنے سے بچائے، آمین ثم آمین۔